مدینے دیو نی گلیو سونے دیو نی ڈلیو تساں رج رج تکے آئے جدی کملی کالی ہے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی چھتی آوے ہر مومن مکے جاوے کتے زندگی مک نہ جاوے ہر مومن مدینے جاوے سونا مکہ شہر نرالا پیدا ہویا جتھے کملی والا اللہ سانو بھی صدقے اوتھے رب توانو بھی صدقے اوتھے اللہ سب نو صدقے اوتھے زم زم دے جام پیاوے ناظرین ماشاءاللہ آج شیر پاکستان شیر دنیا مولانا منظور احمد صاحب ایئرپورٹ ریسیو کرنے کے لیے الحمدللہ پہنچ چکے ہیں. اس وقت رات کے 2-2:30 کا ٹائم ہو چکا ہے. آئیے انشاءاللہ آپ کی ملاقات کرتے ہیں. السلام علیکم ناظرین. ہمارے لیے الحمدللہ بڑی خوشی کی بات ہے. ہمارے شیر پاکستان بلکہ شیر دنیا الحمدللہ علامہ اقبال انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچ چکے ہیں. ان کو ہم دل کی اتھاہ گہرائیوں سے خوش آمدید کہتے ہیں اور بڑی موذبانہ گزارش کرتے ہیں کہ ہمیں شان مقام مدینہ کے اوپر صرف 2 اشعار سنا کے تو انشاءاللہ ساتھ ان کے بیٹے بھی موجود ہیں تو ان کو انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم. اما بعد میرے واسطے بڑی سعادت دی بات ہے کہ میرے بھائی جان بھائی عبدالرزاق صاحب آسن سی ڈی سینٹر والے ماشاءاللہ تشریف لے آئے نے. نال انہاں دے بھائی چھوٹے ندیم پٹھی صاحب اور انہاں دا بیٹا ماشاءاللہ اور میرا بیٹا حق نواز اور ماشاءاللہ ضیاء الرحمان. میں انہاں دا بہت شکر گزار ہاں کہ ماشاءاللہ لاہور ایئرپورٹ تے پہنچے نے اور انہاں دی خواہش ہے تمنا آرزو ہے. میں بڑا اس معاملے سے اللہ شکریہ ادا کرنا کہ کل میں مدینہ پاک سا اتنے بھی جڑے دوست ملتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی مدینہ پاک دے شیر. پھر مکہ پاک جو گیا ادو بھی دوست ملے بار بار جدو ملتے ہیں پھر بھی جی کوئی نہ کوئی شیر مکے دا. مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی ہے جتھے ٹردا رہیا لوگو کونین دا والی ہے. مکے دیو نی گلیو سونے دیو نی ڈلیو مدینے دیو نی گلیو سونے دیو نی ڈلیو تساں رج رج تکے آئے جدی کملی کالی ہے مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی ہے. مکہ شہر نرالا ہے مدینہ برکتاں والا ہے. دونوں شہران دی رب سچے کیتی خود رکھوالی ہے. مکے تے مدینے دی کیا بات نرالی. صدیق فاروق نرالے نے پھل خوشبو والے نے انہاں پھلاں وچ ستائے
सोने बाग दा माली। मैं एक तो गल भाई अब्दुल रज़ाक साहब अपने भाईजान के हुक्म ते आर्डर ते सुनाई है, दूसरी मैं मेरा दिल करदा मैं आप सुना दियां मदीना पाक के बारे ਜਿਹੜਾ कि कारी मुहम्मद खालिद मुजाहिद साहब पढ़ते होंगे ने। अल्लाह ओ दिन छेती आवे हर मोमिन मक्के जावे किते जिंदगी मुक ना जावे हर मोमिन मदीने जावे। सोना मक्का शहर निराला पैदा होया जिथे कमली वाला। अल्लाह सानू भी सदके ओथे रब तुहानू भी सदके ओथे अल्लाह सबनू सदके ओथे जम जम दे जाम पिलावे। अग भड़क दिए विच सीने कदों जावां मक्के मदीने। बड़ियां किस्मतां वाले ओ जीने जिन्ना डेरे ओथे ही लाए। अल्लाह ओ दिन छेती आवे हर मोमिन मक्के जावे किते जिंदगी मुक ना जावे हर मोमिन मदीने जावे। मदीने दियां सोहणियां गलियां जिथे लियां नबी जी ने तलियां जो सैयां वेखण चलियां अल्लाह खैर दे नाल पहुँचावे। जो सैयां वेखण गईयां अल्लाह खैर दे नाल ले आवे। जेड़े तमाम मुसलमान तमाम ममालिक तो इस्लामी मुल्कां तो गए ने बाबे जवान बच्चे मर्द औरतां सारिਆਂ ਨੂੰ बहुत बहुत मेरे वालों मुबारक है। और भाई अब्दुल रज़ाक साहब थोड़ा ही अरसा होया है माशाअल्लाह उमरा करके आए ने। हारून यासर साहब और एहसान लई ज़हीर साहब और माशाअल्लाह कारी अब्दुल लतीफ़ साहब और माशाअल्लाह मौलाना ज़ियाउर मान की सी उन्होंने नाम बैदुल्ला आसन साहब। अल्लाह पाक सारिਆਂ ਨੂੰ बार बार ले जाए और हर एक अल्लाह हरमैन शरीफैन की बार बार ज़ियारत करवाए। अल्लाह हरमैन शरीफैन की हिफाजत फरमाए और अल्लाह खादिमुल हरमैन शरीफैन दियाँ मेहनतां काफियां कोशिशां कबूल करे। अल्लाह साडे मुल्क की भी हिफाजत फरमाए और अल्लाह साडे मुल्क को अमन सुकून का गहवारा बनाए और अल्लाह पाकिस्तान और अहले पाकिस्तान की हिफाजत करे और नदीम भट्टी साहब को अल्लाह साले बेटा अता फरमाए और अल्लाह तमाम इन्हां दियां तमन्नावां पूरियां करे। और भाई अब्दुल रज़ाक साहब आसन सीडी वाले बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच, जिन्होंने बड़ा कीमती वक्त निकाल के हाजी एहसान साहब का बहुत बहुत सलाम है, भाई रमज़ान साहब का बहुत बहुत सलाम है, भाई मुहम्मद नवाज साहब जो मैनू जद्दा एयरपोर्ट तो अलविदा करने वास्ते आए उन्होंने तुहानू सारिਆਂ ਨੂੰ सलाम आख्या है। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जी नाज़रीन अब हम इंशाल्लाह अपने शेर दुनिया साहब को इजाज़त देते हैं। अल्लाह हाफ़िज़।